प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। और आप देख रहे होंगे कि इस बार हम बाहर खड़े हैं, अपने ऑफिस के बाहर खड़े हैं, लेकिन ये एक इंतहाई अहम मौजू है जिस पर हम बात करने चले हैं। कुछ रोज़ पहले दुनिया इन्वेस्टिगेशन सेल के इंचार्ज नसीर वाहगा ने एक स्टोरी दी थी, और वो स्टोरी ये थी कि पाकिस्तान से 5 अफराद मुत्तहिदा अरब इमारात की रियासत रासल खैमा गए थे, जिसमें कुछ डॉक्टर्स भी शामिल थे। वो 31 मार्च को यहाँ से गए थे, उन्हें 7 अप्रैल को वापस आना था, लेकिन 4 अप्रैल को वो वहाँ से गायब हो गए, अचानक गायब हो गए। उसके बाद उनमें से जो 2 लोग थे उन्हें रिलीज कर दिया गया, लेकिन अभी तक उन्हें पाकिस्तान नहीं छोड़ा जा रहा, जबकि अभी भी 3 लोग लापता हैं। उनके बारे में कुछ भी किसी को भी नहीं पता। न पाकिस्तानी सफारत खाने ने इस हवाले से कोई बात की है, न पाकिस्तानी काउंसलेट ने जो दुबई के अंदर मौजूद है इस हवाले से कोई बात की है, न ही हुकूमत की तरफ से कोई एक्शन लिया गया है। हमने ये स्टोरी अपने प्रोग्राम में दी थी कि हमने ये तवज्जो भी दिलाई थी हुकूमत की कि हुकूमत फौरी इसका नोटिस ले, क्योंकि इसमें एक इंतहाई पाकिस्तान की डेंटिस्ट्री की तारीख का, डेंटिस्ट्री में एक मोतबर नाम जो कि शेख जायद जो हॉस्पिटल है उसके डेंटिस्ट्री के इंचार्ज भी हैं, प्रोफेसर डॉक्टर अयाज अली खान, वो भी मिसिंग हैं और उनका भी अभी तक पता नहीं चल पाया। इस वक्त जो आप मेरे इर्द गिर्द लोग, ख़वातीन व हज़रात देख रहे हैं, ये तमाम के तमाम मुज़ाहरा कर रहे हैं और उनकी फौरी बाजियाबी के लिए मुतालबा कर रहे हैं। इनमें उनके स्टूडेंट्स भी मौजूद हैं और आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एसोसिएट प्रोफेसर लेवल के स्टूडेंट्स भी उनमें मौजूद हैं। एमफिल पीएचडी के स्कॉलर्स भी, उनके जो स्टूडेंट्स हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं उनके कज़न हसीब साहब। हम उनसे पूछेंगे कि ये क्या वाक़या हुआ था। हसीब साहब, बहुत शुक्रिया। ये बताइए कि डॉक्टर अयाज जब यहाँ से गए थे, वो वहाँ रेगुलरली जाते रहते थे रफ़ा मेडिकल यूनिवर्सिटी? जी हाँ, रेगुलरली जा रहे थे, क्योंकि वो डॉक्टर अयाज वहाँ पे वाइस डीन है और उनका जो यूनिवर्सिटी, डेंटल यूनिवर्सिटी बनी है, उसको इस्टेब्लिश करने में उनका बड़ा मेजर हाथ है और उनका करिकुलम डेवलप कर रहे थे। और ये भी मैं बताता चलूँ, ये हमारे लिए एक तरफ तो बड़ी फ़ख्र की बात है कि वाहिद पाकिस्तानी इंस्टीट्यूट है वहाँ पे अभी तक इंडियंस और यूरोपियंस की मोनोपोली है एजुकेशन सेक्टर में। ये एक वाहिद प्रोफेशनल डेंटल मेडिकल कॉलेज है जो पाकिस्तानी डॉक्टर्स ने वहाँ पे इस्टेब्लिश किया, और डॉक्टर अयाज अली खान मेन प्रोफेशनल हैं जिन्होंने इस कॉलेज को इस्टेब्लिश करने में अथॉरिटीज़ की मदद की। और वो 31 मार्च को यहाँ से गए हैं। ही वॉज सपोज टू बी बैक ऑन 7th, लेकिन हमें मुख्तलिफ ज़राए से मालूम हुआ 7 तारीख को कि वो मिसिंग है 5 तारीख से, और उसके ऊपर हमने फॉरेन ऑफिस में एप्लीकेशन जमा करवाई कि इनको बाजियाब करवाया जाए। ठीक है हसीब साहब, इस वक्त हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर अयाज साहब की हमशीरा महनाज साहिबा भी मौजूद हैं। हम उनसे भी बात करते हैं। महनाज साहिबा, आपका क्या राब्ता हुआ था? आखिरी बार आपका राब्ता डॉक्टर साहब से कब हुआ? मेरा 3 तारीख की सुबह, मैं रूटीन में भाई जब जाते हैं उनको कॉल करती रहती हूँ। उनका दूसरा नंबर जो दुबई का है उस पर मेरी 3 तारीख की सुबह उनसे बात हुई है। और उसके बाद मैंने मुझे घर से मैसेज मिला, क्योंकि मैं रूटीन में कॉल करती हूँ। मुझे 6 को मेरी भाभी ने मैसेज दिया है कि भाई को कॉल ना करना, वो हमें पता चला है वो मीटिंग के लिए कहीं बाहर गए हुए हैं आउट ऑफ द विसिनिटी, और वहाँ पे सेल जो है वो काम नहीं कर रहा। और मैंने कहा ठीक है। उसके बाद हमें कोई इत्तला नहीं थी, बट जारी बात हम थोड़े परेशान थे। ये हमें दुनिया से पता चला था कि ही इज़ एक्चुअली मिसिंग। उससे पहले हमें सिर्फ यही बताया जा रहा था कि वो किसी और जगह, किसी और जजीरे में गए हैं और जहाँ से उनका राब्ता नहीं है। अच्छा, आपका ये जिस थ्रू ज़ाहिर है रफ़ा मेडिकल यूनिवर्सिटी पाकिस्तान में भी है और अमारात में भी है, वो यहाँ से जाते थे, तो उनके हुकाम से आपकी बात हुई? उन्होंने कुछ बताया? जी, उनके हुकाम से हमारे भाई हसीब साहब सारी बातचीत कर रहे हैं। और कल परसों उनके वहाँ से 2 लोग आए थे जिन्होंने कहा कि वो कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने कुछ नहीं किया। अभी तक कोई उन्होंने वहाँ पे काजी नहीं अपॉइंट किया। हम उन्हें बार बार अपील कर रहे हैं। कल उन्होंने हसीब भाई को वादा किया है कि वो काजी अपॉइंट कर देंगे, लेकिन मेरा ये सवाल है कि 11 दिन के बाद आप अभी भी वादे कर रहे हैं कि आप काजी अपॉइंट करेंगे। हमें पता तो चले कि हमें तो कोई एलिगेशंस भी नहीं बता रहा, हमें पता नहीं हमारा भाई गया क्या, कहाँ है। वो एक फरिश्ता सीरत इंसान है, उसके साथ कोई गलत चीज़ आप एसोसिएट ही नहीं कर सकते, सोच ही नहीं सकते। तो हमें क्या पता कि वो किधर गया है। हमारी तो ये हर हुकाम से ये रिक्वेस्ट है, और बड़ी हम्बल रिक्वेस्ट है। ना हम कोई तोड़ फोड़ कर रहे हैं, ना कोई एहतजाज कर रहे हैं। ये सारे आप देखो पढ़े लिखे लोग हैं, कोई प्रोफेसर है, कोई असिस्टेंट प्रोफेसर है। इधर बड़े बड़े लोग आए हुए थे। वो सिर्फ इसीलिए कि हम सिर्फ ये चाहते हैं कि जो गवर्नमेंट है वो इस चीज़ को एक्सपेडाइट करे। आप महनाज साहिबा, ये बताइए कि
آپ کو انہوں نے کیا بتایا کہ مطلب وہ کہاں ہیں, انہیں کسی نے اٹھایا ہے, انڈر اریسٹ ہیں؟ کچھ نہیں پتا جی, وہ کہتے ہیں جی ہمیں نہیں پتا, ہمیں کوئی انفارمیشن نہیں ہے, ہمیں کوئی انفارمیشن نہیں ہے. میں یہ میڈیا یوز کر رہی ہوں ٹو ریکویسٹ دا پریزیڈنٹ, دا پرائم منسٹر, دا چیف جسٹس آف پاکستان, پلیز ڈو سم تھنگ, ہمارا پتہ کرے بھائی کدھر ہے. جی حسیب صاحب, میری کونسلیٹ میں بات ہوئی جی کچھ لوگوں سے, میں نام نہیں لینا چاہوں گا. انہوں نے یہ بتایا کہ جو انہوں نے یو اے اتھارٹیز کو ریکویسٹ بھیجی ہوئی ہے اینڈ دے آر ویٹنگ فار دیئر رسپانس. دبئی میں جو پاکستانی کاؤنسل, جی ہاں. تو وہ ان سے پھر میں نے ریکویسٹ کی کہ دیکھیں جی ابھی آلریڈی 10 دن 11 دن 12 دن ہو گئے ہیں, اگر آپ کی ریکویسٹ کا جواب نہیں آئے گا تو کیا ہم ان کی پرمیشن کا ویٹ کرتے رہیں گے؟ واٹ از دی نیکسٹ کورس آف ایکشن؟ دیکھیں نا, ایک ہمارا ہی از ناٹ این آرڈینری پرسن, وی آل نو, آپ کو ساری ان کی اچیومنٹ کا آلریڈی ہم نے ایک آپ کو بکلیٹ بھی دی ہے جس میں ان کی اچیومنٹ ہے. وہ ایک نیشنل ہیرو ہے, ہمیں ریکگنائز کرنا چاہیے. گورنمنٹ کو اور تمام کنسرنڈ ایجنسیز کو اپنی رسپانسبلٹی کا احساس ہونا چاہیے. اور ہم اس وقت دیکھیں ایز اے لاسٹ ریزورٹ ہم نے یہ سوچا کہ ہم میڈیا سے ریکویسٹ کریں کہ ہماری آواز کو تھوڑا اٹھائیں, کیونکہ ہم نے اپنے تمام چینلز موبلائز کر کے دیکھ لیا ہے. ہم نے فارن آفس کو بھی کیا ہے, وہ اپنی طرف سے کر رہے ہیں, لیکن ہم یہ چاہیں گے کہ اس کو دیکھیں, فارن آفس خالی ایک کام کے لیے تو نہیں بیٹھا ہوگا, ان کے پاس اور بھی پرائورٹیز ہیں. ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ اپنی پرائورٹیز اس معاملے میں اس کو امپروو کریں. اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈنٹس بھی, ان کے ڈھیر سارے اسٹوڈنٹس بھی موجود ہیں, ہم ان سے بھی بات کر لیتے ہیں کہ ان کی کیا فیلنگز ہیں, وہ کیا کہتے ہیں. جی میں ڈاکٹر سائمہ چودھری ہوں, اورل پیتھولوجی میں پی ایچ ڈی کر رہی ہوں سر کے ساتھ. پچھلے 5 سال سے میں سر کے ساتھ ہوں, اور اس سے زیادہ نفیس آدمی اگر مجھے کوئی ہفتے کے دن کہتا نا کہ میرا باپ مسنگ ہو گیا ہے تو مجھے اتنی تکلیف نہ ہوتی جتنی اب ہو گئی ہے. اور 100 سے زیادہ جس بندے نے سائنٹیفک پیپر چھاپے ہوئے ہیں, مطلب لوگوں کو احساس ہی نہیں ہے کہ یہ کیا چیز ہے. اس نے 30 اس کے پی ایچ ڈی ایم فل اسکالرز ہیں. مجال ہے کہ ہسپتال کے اندر, ہسپتال کے کسی عملے سے پوچھ لیجیے آپ, شیخ زاید میں وہ ہوتے ہیں, ایک بندہ اگر اس بندے کی برائی کر دے یا یہ کہہ دے کہ 1 روپیہ یا ادھر سے ادھر ہوا ہو, یا کبھی کوئی آیا ہو اور انہوں نے فون اٹھا کے امیڈیٹلی اس کا کام نہ کیا ہو, یہ پاسبل ہی نہیں ہے. وہ آدمی تو کسی کا دل دکھا ہی نہیں سکتا. پروفیشنلی ہی واز مطلب اے جیم آف اے پرسن وہ. اور وہاں پہ انہوں نے ایک اور بات, ایم فل اور ہمارے جو ایم فل اور ایف سی پی ایس کے اسکالرز ہیں وہ یو اے ای میں اپروو نہیں تھے لوگ. ان لوگوں کو پی ایم ڈی سی یہ ایگزام دینا پڑتا تھا لائسنس یو اے ای میں جا کے. انہوں نے پرسنلی پچھلے ابھی 6 مہینے میں پرسنلی ان لوگوں کو اپروو کرایا ہے, اور اب ہمیں وہاں جا کے صرف انٹرویو دینا پڑتا ہے ان کی لائسنس. ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے, آپ کے جذبات کے ہم قدر کرتے ہیں. جی آپ بھی ان کی بہن ہیں؟ ہاں جی, میں ہوا ان کا سب سے چھوٹی سسٹر ہوں. میری سنڈے کو ہی ان سے بات ہوئی تھی. اس کے بعد ہمیں یہی انفارمیشن کہ بھئی وہ آگے کہیں جا رہے ہیں, تو ہمیں نہیں بتایا انہوں نے کہ ان کے ویئر اباؤٹس کیا ہیں. تو سیل واز کلوز. لیکن میں گورنمنٹ سے صرف یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ میرا بھائی جو اس ملک کو ریپرزینٹ کرتا ہے باہر, ہماری ساکھ باہر وہ بناتا ہے, اور آج اٹس ٹائم فار آور کنٹری ٹو گیو ہز ریٹرن. اس سے ماشاءاللہ ان بچیوں کو سب کو ایم فل جو ہماری ملک کی کبھی کہیں نہیں ریکگنائز, وہی ورک ڈے اینڈ نائٹ, اس کی تو کوئی ایکٹیویٹی ہے ہی نہیں سوائے پڑھائی اور صرف پڑھائی. اور آج ہم اس کے لیے یہاں کھڑے ہیں, ملک سے ترلے کر رہے ہیں, اور ہم اپنے ملک کا نام وہ روشن کرتے ہیں. میں کہتی ہوں آج پاکستان کو اس کی ضرورت ہے, وہ ہمیشہ پاکستان کے لیے اسٹینڈ بائی رہا ہے. تو آج پروفیسر ڈاکٹر ایاز علی خان جو ڈینٹسٹری کے شعبے کے پروفیسر اور شیخ زاید ہسپتال میں ڈینٹسٹری کے سربراہ ہیں, مسنگ ہیں. 31 مارچ کو وہ گئے تھے یو اے ای کی ریاست راس الخیمہ, اور 4 اپریل کو انہیں واپس آنا تھا, 7 اپریل کو انہیں واپس آنا تھا, لیکن 4 اپریل سے وہ مسنگ ہیں اور ان کا کوئی رابطہ ابھی تک اپنے گھر والوں کے ساتھ نہیں ہوا. ان کے لواحقین نے چیف جسٹس, وزیر اعظم اور صدر پاکستان سے اپیل کی ہے کہ وہ فوری طور پر اس معاملے میں مداخلت کریں. پاکستان میں پہلے ہی مسنگ افراد کے کیسز چل رہے ہیں, اس میں اب مزید اضافہ ہو گیا ہے. وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ذکر ہوگا کہ آج کوئٹہ دہشت گردی کا نشانہ بنا ہے. اس کی ہم مزید تفصیل جانیں گے, لیکن پہلے ایک بریک.